बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। सऊदी अरब की अब तक की आम खबरों के साथ मैं हूं आमिर शहजाद। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात और वाक़यात से बाखबर रहना चाहते हैं तो वीडियो को पूरा देखिएगा। बढ़ते हैं खबरों की जानिब और शामिल करते हैं आज की पहली खबर। सऊदी अरब में गैर मुल्की कारकुनों के बच्चों यानी बेटियों की शादी के बाद उनका इकामा शोहर के इकामे पर मुंतकिल करना ज़रूरी होता है। इस हवाले से जवाज़ात में ज़वाबित मुकर्रर किए गए हैं जिन पर अमल करना ज़रूरी है। एक शख्स ने जवाज़ात से सवाल किया है कि बेटी की शादी के बाद इकामा शोहर के नाम पर मुंतकिल करने का तरीक़ाकार क्या होगा। जवाज़ात की जानिब से कहा गया है कि बेटी की शादी के बाद इकामा उसके शोहर के नाम मुंतकिल किया जा सकता है। इकामा शोहर के नाम मुंतकिल करने के हवाले से जवाज़ात का कहना था कि कानूनी तौर पर इकामा शोहर के नाम मुंतकिल करने के लिए तरीक़ाकार मुकर्रर है जिसकी पाबंदी की जाए। जवाज़ात की जानिब से मुकर्रर फॉर्म भरा जाएगा। फॉर्म जवाज़ात के किसी भी दफ्तर से हासिल किया जा सकता है। इलावा अज़ीं जवाज़ात की वेबसाइट से भी फॉर्म डाउनलोड करना मुमकिन है। फॉर्म भरने के बाद शोहर की जानिब से कफालत की तब्दीली की मुख्तसर दरख्वास्त जवाज़ात के डायरेक्टर के नाम अरबी में तहरीर की जाए। फॉर्म के साथ 2 अदद रंगीन फ़ोटो साइज़ 6x4 मुंसलिक की जाएँ। ख्याल रहे कि तस्वीर का बैकग्राउंड सफ़ेद हो। शोहर के इकामे की कापी मुंसलिक की जाए। अगर शोहर सऊदी शहरी है तो उसके शनाख्ती कार्ड की कापी मुंसलिक करें। निकाहनामे की फोटोकॉपी मुंसलिक करें। ख्याल रखें कि कापी वाज़ेह होनी चाहिए जिसमें निकाहनामे में दर्ज मालूमात साफ तौर पर पढ़ी जा सकें। अगर निकाह मुमलिकत से बाहर हुआ है, इस सूरत में निकाहनामे का तर्जमा करवाने के बाद उसे अपने मुल्क के फ़ॉरेन ऑफिस वज़ारत ख़ारजा से तस्दीक कराएं। बाद अज़ां सऊदी सिफारत खाना उसकी तस्दीक करेगा। दोनों मकामात से तस्दीक कराने के बाद सऊदी अरब की वज़ारत ख़ारजा से तर्जमा और मुसद्दिका निकाहनामे की तस्दीक की जाएगी। तमाम मकामात से मुसद्दिका निकाहनामा जवाज़ात के दफ्तर में मुकर्रर फाइल के साथ पेश किया जाएगा। बेटी के पासपोर्ट में वालिद के नाम की जगह शोहर का नाम दर्ज किया जाए। ये काम अपने मुल्क के सिफारत खाने से कराया जाए। वाज़ेह है कि पाकिस्तानी पासपोर्ट होने की सूरत में पासपोर्ट की नई कापी बनाई जाती है क्योंकि मशीन रीडेबल पासपोर्ट में इजाफा नहीं किया जाता। खातून के साबिक कफील की जानिब से तनाज़ुल लेटर दरकार होगा। अगर खातून वर्क वीज़े पर हों, वालिद की कफालत में होने की सूरत में तनाज़ुल लेटर दरकार नहीं होगा। सिर्फ निकाहनामा ही काफ़ी समझा जाएगा। ख्याल रहे कि अगर खातून वालिद के इकामा से शोहर के इकामा पर जा रही हैं, इस सूरत में क्योंकि पहली बार स्पॉन्सरशिप तब्दील होगी, फीस सिर्फ 2000 रियाल होती है। तमाम कार्रवाई करने के बाद शोहर अपनी अहलिया का पुराना इकामा और असल पासपोर्ट के साथ फाइल जिसमें मुसद्दिका निकाहनामा और मुकर्रर फॉर्म मौजूद होगा जवाज़ात के दफ्तर में पेश करे, जहां उसे नया इकामा जारी कर दिया जाएगा जो शोहर के नाम पर होगा। पाकिस्तानी आज़मीन हज की सहूलत के लिए चंद ज़वाबित में नरमी। वज़ारत मज़हबी उमूर और बैनुल मज़ाहिब हम आहंगी ने पाकिस्तानी आज़मीन हज के पुरजोर इसरार पर मखसूस सूरतों में चंद ज़वाबित में नरमी की है। वज़ारत मज़हबी उमूर और बैनुल मज़ाहिब हम आहंगी की जानिब से जारी बयान के मुताबिक जिन आज़मीन के पासपोर्ट 5 जनवरी 2023 तक कारामद नहीं हैं, वो अपने पासपोर्ट के इआदे के लिए पासपोर्ट ऑफिस के फराम करदा टोकन पर भी हज दरख्वास्त जमा करवा सकते हैं, बशर्तिया के वो नए पासपोर्ट 18 मई 2022 तक लाजमी जमा करवा दें। बसूरत दीगर वो नाकाम तस्वुर किए जाएंगे। दीगर दरखास्त गुजार अपने पासपोर्ट हज दरखास्त के साथ ही बैंकों में जमा करवाने के पाबंद हैं। समंदर पार पाकिस्तानी 5 जनवरी 2023 तक कारामद पाकिस्तानी पासपोर्ट और शनाख्ती कार्ड की फोटोकॉपी पर अप्लाई कर सकते हैं, बशर्तिया के वो अपने बैंक के तवस्सुत से वजारत को आखिरी हज परवाज में बुकिंग की दरख्वास्त भिजवाएं और मुकर्रर तारीख से लेट पासपोर्ट जमा कराने की सूरत में वीज़ा न लगने की मुकम्मल जिम्मेदारी लें। इनके लिए असल पासपोर्ट 20 ज़िलक़ादा से पहले वजारत में पहुँचाना लाजमी है। साल 2015 से 2019 के दौरान हज करने वाले अफराद
افراد اس سال سرکاری حج اسکیم میں درخواست دینے کے اہل نہیں ہیں، ماں سوائے کہ وہ مرد حضرات جو کسی ایسی خاتون رشتہ دار کے شرعی محرم ہوں جس نے خود بھی مذکورہ عرصے کے دوران حج نہ کیا ہو۔ 12 سال سے کم عمر بچے بھی حج کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں جن کی ویکسین نہیں ہوئی۔ یہ معاملہ سعودی وزارت حج سے منظوری پر مشروط ہے۔ وزارت کے مطابق تمام منتخب 14 بینکوں کو ان قواعد سے متعلق ہدایات جاری کر دی گئی ہیں۔ کیا جدہ کی کچی آبادیوں میں مساجد اور قبرستانوں کو بھی ہٹایا جائے گا؟ سعودی عرب میں جدہ میونسپلٹی کے ترجمان محمد البکمی نے کہا ہے کہ کچی بستیوں کو ہٹانے کا سلسلہ سال رواں نومبر کے آخر تک جاری رہے گا۔ جن محلوں کو منہدم کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے ان میں انہدام اور ملبہ ہٹانے کی کارروائی نومبر کے آخر تک مکمل کر لی جائے گی۔ اخبار 24 کے مطابق محمد البکمی نے کہا ہے کہ کچی بستیوں کو ہٹنے کی کارروائی مکمل ہونے پر جدہ شہر کا حسن بحال ہو جائے گا۔ جدہ کے بعض محلوں کی مساجد اور قبرستانوں کے حوالے سے متعلق سوال پر ترجمان نے کہا ہے کہ جہاں تک مساجد کے انہدام یا انہیں برقرار رکھنے کا معاملہ ہے تو اس کا فیصلہ ضرورت کے حوالے سے ہوگا۔ اگر ان کی ضرورت ہوگی تو انہیں برقرار رکھا جائے گا۔ جہاں تک قبرستانوں کا معاملہ ہے تو کسی بھی قبرستان کو کسی بھی حالت میں ختم نہیں کیا جائے گا۔ انہوں نے کہا ہے کہ اب تک منہدم محلوں کے 207 خاندانوں کو مستقل بنیادوں پر مکانات دیے گئے ہیں، جبکہ 4000 خاندان ایسے ہیں جنہیں عارضی بنیاد پر مکان فراہم کیے گئے ہیں۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ جدہ کے الصحیفہ اور الکندرہ محلوں کو باشندوں سے خالی کرا لیا گیا ہے۔ انہیں پہلے سے آگاہ کر دیا گیا تھا، اب ان محلوں میں انہدام کی کارروائی کی جا رہی ہے۔ سعودی ارامکو دنیا کی سب سے بڑی کمپنی بن گئی، ایپل کو پیچھے چھوڑ دیا۔ سعودی ارامکو کمپنی کے شیئرز کی قیمت بڑھ کر 46.20 ریال ہو گئی ہے، جس کے باعث اب ارامکو دنیا کی سب سے بڑی کمپنی بن گئی ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق ارامکو کمپنی کی مالیت $2.464 ٹریلین ہو گئی ہے، جس کے بعد اب وہ ایپل سے بھی آگے بڑھ گئی ہے۔ عالمی مارکیٹ میں ایپل کمپنی کی مالیت $2.461 ٹریلین ہے اور ترتیب کے اعتبار سے دوسرے نمبر پر آ گئی ہے۔ عالمی منڈی میں تیل کی قیمت $100 فی بیرل ہونے سے ارامکو کمپنی کو بڑا فائدہ ہوا ہے، جبکہ امریکی سٹاک مارکیٹ میں گراوٹ کی وجہ سے ایپل اور ٹیکنالوجی کی دیگر کمپنیاں متاثر ہوئی ہیں۔ واضح ہے کہ کورونا کی پابندیوں کے عروج کے زمانے میں ٹیکنالوجی کے شعبے سے وابستہ کمپنیوں کے کاروبار میں کافی تیزی آئی تھی۔ ارامکو اور ایپل کے بعد عالمی مارکیٹ میں مائیکروسافٹ تیسرے نمبر پر آتی ہے، جس کی مالیت $1.979 ٹریلین ہے۔ طائف کے پرانے محلوں کو گرانے کی خبر بے بنیاد۔ طائف میونسپلٹی نے کہا ہے کہ شہر کے پرانے محلوں کو گرانے کا کوئی ارادہ نہیں ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق میونسپلٹی نے کہا ہے کہ اس حوالے سے سوشل میڈیا پر پھیلائی جانے والی خبریں بے بنیاد ہیں۔ طائف میونسپلٹی میڈیا کے شعبے کے سربراہ فائز الثبیتی نے کہا ہے کہ سوشل میڈیا پر خبر گردش کر رہی ہے کہ میونسپلٹی نے 14 پرانے محلوں کو گرانے کا فیصلہ کیا ہے۔ انہوں نے یقین دلاتے ہوئے کہا ہے کہ اس خبر میں کوئی حقیقت نہیں ہے، نہ ہی مستقبل قریب میں ایسا کوئی منصوبہ ہے۔ انہوں نے شہریوں اور مقیم غیر ملکیوں کو ہدایت کی ہے کہ معلومات حاصل کرنے کے لیے صحیح اور مستند ذرائع پر اکتفا کیا جائے۔ 77% تنازعات کا تصفیہ صلح کے ذریعے کرایا جاتا ہے، وزارت افرادی قوت۔ سعودی وزارت افرادی قوت و سماجی بہبود نے کہا ہے کہ 77% تنازعات کا تصفیہ صلح صفائی کے ذریعے کرایا جاتا ہے۔ آجروں اور اجیروں کے درمیان بیشتر تنازعات مقدمے کی کارروائی کے بغیر ہی طے کرائے جا رہے ہیں۔ الاقتصادیہ کے مطابق وزارت افرادی قوت و سماجی بہبود کے ماتحت منصوبہ بندی کے ڈائریکٹر جنرل علی الوہیبی نے کہا ہے کہ آجروں اور اجیروں کے درمیان اختلافات مختلف ہوتے ہیں، علاوہ ازیں تنخواہ اور معاوضہ جات کے مطالبات پر بھی مشتمل ہوتے ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ مملکت بھر میں کارکنان کے 77% مقدمات دوستانہ ماحول میں صلح کے ذریعے طے ہو جاتے ہیں، باقی 13% لیبر کورٹس کے ذریعے نمٹائے جاتے ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ آجر اور اجیر کے درمیان مقدمہ پہلے مرحلے میں دوستانہ انداز میں طے کرانے کی کوشش کی جاتی ہے، فریقین کا موقف سن کر خلیج کم کرنے کی کوشش کی جاتی ہے۔ کبھی تنازعات طے کرانے کے لیے ثالثی سے کام لیا جاتا ہے۔ اگر یہ کوششیں کامیاب نہ ہوں تو سماج کی پہلی تاریخ سے 21 روز کے اندر کیس لیبر کورٹ منتقل کر دیا جاتا ہے۔ آجر اور اجیر کے درمیان مقدمات آن لائن وصول کیے جا رہے ہیں۔ مقدمات نمٹانے کے لیے ملازمت کے معاہدے، محنتانے، حقوق اور ڈیوٹی کے دوران کارکن کے زخمی ہونے، معاوضہ جات برطرفی، اجیر کی جانب سے آجر کے خلاف تعدیبی کارروائی جیسے معاملات سامنے آ رہے ہیں۔ 8 ماہ کے دوران 25.5
5,000 मुकदमात के फैसले सुनाए गए हैं। ये गुज़श्ता हिजरी साल के इब्तिदाई 8 माह के मुकाबले में 20% ज्यादा हैं। शाह सलमान की हिदायत पर कैदियों की रिहाई के लिए कार्रवाई का आगाज। खादिम हरमैन शरीफैन शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज की हिदायत पर महकमा पासपोर्ट ने रियासती हुकूक की खिलाफ वर्जी वाले कैदियों की रिहाई की कार्रवाई का आगाज किया है। सरकारी खबर एजेंसी SPA के मुताबिक महकमा जेल खानाजात के कायम मकाम डायरेक्टर जनरल ने कहा है कि वजीर दाखिला शहजादा अब्दुल अजीज बिन सऊद ने शाही फरमान पर तेजी से अमल दरामद की हिदायत की है। उन्होंने ये भी कहा है कि जिन कैदियों को शाही फरमान के तहत रिहाई का इस्तेहकाक मिल रहा है, इनकी रिहाई की कार्रवाई जल्द अज जल्द की जाए। महकमा जेल खानाजात के डायरेक्टर जनरल ने कहा है कि शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज ने रियासती हुकूक की खिलाफ वर्जी करने वाले कैदियों की रिहाई का हुक्म इंसानी बुनियादों पर दिया है। इसके तहत जो लोग रिहा होंगे उन पर उसके खुशगवार असरात पड़ेंगे। रिहाई की बदौलत कैदी और उनके खानदान एक साथ मिलकर खुशगवार जिंदगी गुजार सकेंगे। वाज़ेह रहे कि शाही फरमान के तहत सिर्फ वो कैदी रिहा होंगे जो किसी न किसी शक्ल में सुल्तानी हक यानी रियासती इख्तियारात के तजावुज़ के मुर्तकिब हुए होंगे। इसके तहत मनसूबाबंद बिलकसद कत्ल का इर्तिकाब करने वालों को किसी तरह का कोई फायदा नहीं होगा। वो कैदी भी इससे फायदा नहीं उठा सकेंगे जो किसी का हक मारे हुए हों। ये थी अब तक की आम खबरें। अब तमाम अहबाब के कीमती वक्त का बहुत शुक्रिया। अपना अपने इर्द गिर्द के लोगों का बहुत सारा ख्याल रखिएगा। मुझे दीजिए इजाज़त। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।